अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, सूरत तौबा हमारी चल रही है, 10वां पारा है, आयत नंबर 42 तक हमने पढ़ा था। आज इंशाल्लाह हम आगे से पढ़ते हैं, तवज्जो के साथ समात फरमाइएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अफ़ल्लाहु अन्का लिमा अज़िनत लहुम हत्ता यतबय्यन लकल्लज़ीना सदक़ू व तअलमल काज़िबीन। ला यस्तअज़िनुका الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. आखिरी चंद आयात के कवायद आपके सामने रखेंगे आज इंशाअल्लाह। चूँकि हर दफ़ा मुकम्मल क़वायद बताए जाते हैं तो इंशाअल्लाह कभी मुकम्मल बता देंगे और कभी चंद आयात के, ठीक है जी, जो कि हमारे शुरू के नाज़रीन हैं, शुरू से हमको फ़ॉलो कर रहे हैं, तो वो तो माशाअल्लाह काफ़ी उनको महारत हो गई होगी क़वायद पर। तो इंशाअल्लाह जो हमारे नए हैं, हमारे नाज़रीन, हमारे बहन भाई, वो शुरू से हमारी वीडियोज़ को देखें, मुकम्मल तफसील के साथ हर कायदा जो है वो बयान किया गया है। ये नून साकिन का इजहार है, यहाँ मीम साकिन का इदगाम होगा। मई नून साकिन का इदगाम क़ाफ को मोटा वाव मद्दा, नून साकिन का इदगाम बिला गुन्ना है, ली या मद्दा है, अलिफ मद्दा है, नी तीन नून मुशद्दद पे गुन्ना है, या मद्दा है, मिलाने की सूरत में मद्दे जायज़ होगी, ठीक है जी। अला अलिफ मद्दा है, क़ाफ को मोटा, तो को मोटा वाव मद्दा है, नून मुशद्दद पे गुन्ना, यहाँ भी नून मुशद्दद पे गुन्ना होगा। ही या मद्दा है, तो को मोटा अदा करेंगे, यहाँ नून तनवीन का इक़लाब है, का मद्द असली है, रा को बारीक या मद्दा है, तो वक्फ़न मद्द आरिज़ वक्फ़ी होगी। इन नून साकिन का इख्फ़ा, सौद को मोटा, बा पे क़लक़ला, तो नून तनवीन का इख्फ़ा, सु हमज़ा को झटके से, हुम मीम साकिन का इजहार, इन नून साकिन का इख्फ़ा, सौद को मोटा, बा पे क़लक़ला, सौद को मोटा, या मद्दा,
نون تنوین کا یہاں ادغام مع الغنہ ہے، قاف کو موٹا ادا کریں گے، قو مدہ لو مدہ، قد قاف کو موٹا دال پہ قلقلہ، خذ خا کو موٹا نون پہ مد جائز ہے، میم ساکن کا اظہار، را کو موٹا الف مدہ، میوں نون ساکن کا اخفا، قاف کو موٹا با پہ قلقلہ، وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ، ٹھیک ہے جی، یہاں میم ساکن کا اظہار ہے، را کو باریک پڑھیں گے، حو مدہ ہے، وقفاً مد عارض وقفی، مد عارض وقفی کیا ہے؟ سلسلہ قواعد التجوید کے اندر آپ دیکھیے گا جا کے پلے لسٹ میں تفصیل کے ساتھ، مد جائز، مد واجب، بلکہ تمام مدات کی جو اقسام ہیں ان کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ ہماری جو اگلی سیریز آئے گی انہی قواعد کے اندر تو وہ نون ساکن و تنوین کے احکام، میم ساکن کے احکام انشاءاللہ۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔